अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सेकंड हिस्ट्री। जी तो व्यूवर्स, अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा ताकि आने वाली सारी वीडियोस आप तक पहुंच सकें। जी तो व्यूवर्स, आज हमारी वीडियो का टॉपिक है बरसगीर पाक व हिंद का एक अजीम दिमाग रखने वाला इंसान। तो चलते हैं वीडियो की जानिब और देखते हैं ये कौन सी शख्सियत है। डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क बरसगीर पाक व हिंद का अजीम दिमाग रखने वाले इंसान थे। ये 1901 में बसाल अटक में पैदा हुए। वालिद गांव की मस्जिद के इमाम थे। डॉक्टर साहब ने इब्तदाई तालीम मदारस में हासिल की। मौलवी फाजिल हुए, मुंशी फाजिल हुए और अदीब फाजिल हुए। मैट्रिक किया और मैट्रिक के बाद इस्लामी और मगरबी दोनों तालीमात हासिल की। अरबी में गोल्ड मेडल लिया, फारसी में एमए किया और 1940 में पीएचडी की। इन्होंने इमाम इब्न तैमिया पर अंग्रेजी जुबान में थीसिस लिखा। इमामत से अमली जिंदगी शुरू की, फिर कॉलेज में प्रोफेसर हो गए। आपके थीसिस को ऑक्सफोर्ड और हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने कबूलियत बख्शी। इस्लाम पर रिसर्च शुरू की। 1949 में पाकिस्तान की तश्कील से 2 साल बाद दो इस्लाम के नाम से मारकातुल अरा किताब लिखी और पूरी दुनिया को हिला कर रख दिया। ये किताब नहीं थी, एक आलमी इनकलाब था। इसके बाद दो इस्लाम के बाद 2 कुरान और मन की दुनिया किताब लिखी और इस्लामी दुनिया के प्यासे जहनों को सिराब कर दिया। व्यूवर्स, डॉक्टर गुलाम जिलानी बर्क और उनका पाकिस्तान किस कदर बालिग था, आप ये जानने के लिए 2 इस्लाम किताब का मुताला कर सकते हैं। तो चले हम देखते हैं कि उन्होंने किस तरह से किताब के इब्तदाइया में क्या क्या उन्होंने बयान किया। ये 1918 का जिक्र है। मैं वालिद साहब के साथ अमृतसर गया। मैं छोटे से गांव का रहने वाला, जहां ना बुलंद इमारत, ना मुसफा सड़कें, ना कारें, ना बिजली के कुमकुमे और ना इस वजह की दुकानें देखकर दंग रह गया। लाखों के सामान से सजी दुकानें और बोर्ड पर कहीं राम भेजा संतराम लिखा था, कहीं दूनी चंद अग्रवाल, कहीं सुन्नत संग सुबल और कहीं शादीलाल फकीर चंद। हाल बाजार के इस सिरे से इस सिरे तक किसी मुसलमान की कोई दुकान नजर नहीं आई। हाँ, मुसलमान जरूर नजर आए। कोई बोझ उठा रहा था, कोई गधे लाद रहा था, कोई किसी टाल पर लकड़ियां चीर रहा था और कोई भीख मांग रहा था। गैर मुस्लिम कारों और फितनों पर जा रहे थे और मुसलमान 2.5 मन बोझ के नीचे दबा हुआ मुश्किल से कदम उठा रहा था। हिंदुओं के चेहरे पुररौनक बशाशत और चमक थी और मुसलमान का चेहरा फाका, मुशक्कत, फिक्र और झुर्रियों की वजह से अफसुर्दा और मस्त था। मैंने वालिद साहब से पूछा, क्या मुसलमान हर जगह इसी तरह जिंदगी बसर कर रहे हैं? वालिद साहब ने कहा, हाँ। मैंने अर्ज किया, अल्लाह ने मुसलमान को भी हिंदुओं की तरह 2 हाथ, 2 पाँव और 1 सर अता किया है। तो फिर क्या वजह है कि हिंदू तो जिंदगी के मजे लूट रहा है और मुसलमान हर जगह हैवान से बदतर जिंदगी बसर कर रहा है? वालिद साहब ने कहा, ये दुनिया मुर्दार से ज्यादा नजस है और इसके मुतलाशी कुत्तों से ज्यादा नापाक है। अल्लाह ने ये मुर्दार हिंदुओं के हवाले कर दिया है और जन्नत हमें दे दी है। कहो कौन फायदे में रहा, हम या वो? मैं बोला, अगर दुनिया वाकई मुर्दार है तो फिर आप तिजारत क्यों करते हैं और माले तिजारत खरीदने के लिए अमृतसर क्यों आए? एक तरफ दुनियावी साजो सामान खरीद कर मुनाफा कमाना और दूसरी तरफ उसे मुर्दार करार देना अजीब किस्म की मंतक है। वालिद साहब, बेटा, बुजुर्गों से बहस करना सादतमंदी नहीं। जो कुछ मैंने तुम्हें बताया है वो एक हदीस का तर्जुमा है। हदीस का नाम सुनकर मैं डर गया और बहस बंद कर दी। सफर से वापस आकर मैंने गांव के मुल्ला से अपने शुबहात का इजहार किया। इसने भी वही जवाब दिया। मेरे दिल में इस मामले को हल करने की तड़प पैदा हुई, लेकिन मेरे कल्ब और नजर पर तकलीद के पहरे बैठे थे। इल्म कम था और फहम महदूद, इसलिए मामला उलझता गया। मैं मुसलसल 14 बरस तक असूल इल्म के लिए मुख्तलिफ उलमा और सूफिया के यहाँ रहा। दरसे निज़ामी की तकमील की, सैकड़ों वाइज़ीन के वाज सुने, 20 दीनी किताबें पढ़ी और बिलाखिर मुझे यकीन हो गया कि इस्लाम राइज का महासिल ये है कि तौहीद का इकरार और सलात, ज़कात, सोम और हज की बजा आवरी, अज़ान के बाद अदब से कलमा शरीफ पढ़ना, जुमेरात, चहलम और 11वीं वगैरह को बाकायदगी से अदा करना, कुरान की इबारत पढ़ना, अल्लाह के जिक्र को सबसे बड़ा अमल समझना,
قرآن اور درود کے ختم کرانا، حق ہو کے ورد کرنا، مرشد کی بیعت کرنا، مرادیں مانگنا، مزاروں پر سجدے کرنا، تویزوں کو مشکل کشا سمجھنا، کسی بیماری یا مصیبت سے نجات کے لیے مولوی جی کی دعوت کرنا، گناہ بخشوانے کے لیے قوالی سننا وغیرہ، مسلم کو ناپاک اور نجس، غیر مسلم کو ناپاک اور نجس سمجھنا، طبیعت، ریاضیات، اقتصادیات، تعمیرات وغیرہ کو کفر خیال کرنا، غور و فکر اور اجتہاد اور استنباط کو گناہ قرار دینا، صرف کلمہ پڑھ کر بہشت میں پہنچ جانا اور ہر مشکل کا علاج عمل اور محنت کی بجائے دعاؤں سے کرنا۔ میں علماء کرام کے فیض سے جب تعلیمات اسلامی پر پوری طرح حاوی ہو گیا تو یہ حقیقت واضح ہوئی، خدا ہمارا، رسول ہمارا، فرشتے ہمارے، جنت ہماری، حوریں ہماری، زمین ہماری، آسمان ہمارا، الغرض سب کچھ کے مالک ہم ہیں، اور باقی قومیں اس دنیا میں جھک مارنے آئی ہیں۔ ان کی دولت، عیش و تنم محض چند روزہ ہے، وہ بہت جلد جہنم کے پست ترین طبقے میں اوندھے پھینک دیے جائیں گے، اور ہم کم خواب و زربفت کے سوٹ پہن کر سرمدی بہاروں میں حوروں کے ساتھ مزے لوٹیں گے۔ زمانہ گزرتا گیا، انگریزی پڑھنے کے بعد علوم جدیدہ کے مطالعہ کیا، قلب و نظر میں وسعت پیدا ہوئی، اقوام و ملل کی تاریخ پڑھی تو معلوم ہوا مسلمانوں کی 128 سلطنتیں مٹ چکی ہیں۔ حیرت ہوئی کہ جب اللہ ہمارا اور صرف ہمارا تھا تو اس نے خلافت عباسیہ کا وارث ہلاکو جیسے کافر کو کیوں بنایا؟ اسپانیہ کے اسلامی تخت پہ فرونیہ کو کیوں بٹھایا؟ مغلیہ کا تاج الزبتھ کے سر پر کیوں رکھ دیا؟ بلغاریہ، ہنگری، رومانیہ، سربیا، پولینڈ، کریمیا، یوکرین، یونان اور بلغراد سے ہمارے آثار کیوں مٹا دیے؟ ہمیں فرانس سے بیک بینی دو گوش کیوں نکالا اور تونس، موراکو، الجزائر اور لیبیا سے ہمیں کیوں رخصت کیا؟ میں رفع حیرت کے لیے مختلف علماء کے پاس گیا لیکن کامیابی نہ ہوئی۔ میں نے اس مسئلے پر 5-7 برس تک غور و فکر کیا لیکن کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکا۔ ایک دن میں سحر کو بیدار ہوا، طاق میں قرآن شریف رکھا تھا، میں نے اٹھایا، کھولا اور پہلی آیت جو سامنے آئی وہ یہ تھی، جس کا ترجمہ کچھ یوں تھا: کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے ہم ان سے پہلے کتنی اقوام کو تباہ کر چکے ہیں؟ ہم نے انہیں وہ شان و شوکت عطا کی تھی جو تمہیں نصیب نہیں ہوئی۔ ہم ان کے کھیتوں پر چھما چھم بارشیں برساتے تھے اور ان کے باغات میں شفاف پانی کی نہریں بہتی تھیں، لیکن جب انہوں نے ہماری راہیں چھوڑ دیں تو ہم نے انہیں تباہ کر دیا اور ان کا وارث کسی اور قوم کو بنا دیا۔ میری آنکھیں کھل گئیں، اندھی تقلید کی وہ تاریک گھٹائیں جو دماغی ماحول پر محیط تھیں یک بیک چھٹنے لگی اور اللہ کی سنت جاریہ کے تمام گوشے بے حجاب ہونے لگے۔ میں نے قرآن میں جا بجا یہ لکھا دیکھا: یہ دنیا دارالعمل ہے، یہاں صرف عمل سے بیڑے پار ہوتے ہیں، ہر عمل کی جزا و سزا مقرر ہے جسے نہ کوئی دعا ٹال سکتی ہے اور نہ دوا۔ لیس الانسان الا ما سعی، انسان کے لیے وہی کچھ ہے جس کی وہ کوشش کرتا ہے۔ میں سارا قرآن مجید پڑھ گیا اور کہیں بھی محض دعا یا تویز کا کوئی صلہ نہ دیکھا، کہیں بھی زبانی خوشامد کا اجر محلات، حوروں اور حجوں کی شکل میں نہ پایا۔ یہاں میرے کانوں نے صرف تلوار کی جھنکار سنی اور میری آنکھوں نے غازیوں کے وہ جرمٹ دیکھے جو شہادت کے لازوال دولت حاصل کرنے کے لیے جنگ کے بھڑکتے شعلوں میں کود رہے تھے، وہ دیوانے دیکھے جو عزم و ہمت کا علم ہاتھ میں لیے مانی حیات کی طرف بانداز طوفان بڑھ رہے تھے، اور وہ پروانے دیکھے جو کسی کے جمال جہاں افروز پہ رہ رہ کے قربان ہو رہے تھے۔ قرآن مجید کے مطالعے کے بعد مجھے یقین ہو گیا کہ مسلمان ہر جگہ محض اس لیے ذلیل ہو رہا ہے کہ اس نے قرآن کے عمل، محنت اور ہیبت والے اسلام کو ترک کر رکھا، اور وہ اوراد و اویہ کے نشے میں مست ہے، اور اس کی زندگی کا تمام سرمایہ چند دعائیں اور چند تعویذ ہیں اور بس۔ اور ساتھ ہی یقین ہو گیا کہ اسلام دو ہیں، ایک قرآن کا اسلام جس کی طرف اللہ بلا رہا ہے، دوسرا وہ اسلام جس کی تبلیغ ہمارے 80 لاکھ ملا قلم اور پھیپھڑوں کا سہارا زور لگا لگا کر رہے ہیں۔ جی تو ویورز، کیسی لگی آپ کو آج کی ویڈیو؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی اچھے سے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔